अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपको बड़ा अहम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि लेबर कोर्ट में केस कैसे दायर होता है और इसका तरीकाकार क्या है। और एक लेमैन को समझने के लिए ये वीडियो देखना ही काफ़ी है कि किस वक्त वो ग्रीवियंस नोटिस देगा, कितना वो वेट करेगा और उसके बाद ग्रीवियंस पिटिशन कैसे दायर होगी, कितना टाइम लिमिट है, लेबर कोर्ट के क्या इख्तियारात हैं, क्या क्या रिलीफ उसे मिल सकता है। तो सबसे पहले हम आप ये बयान करेंगे कि हम मुकदमा लेबर कोर्ट में ही क्यों दायर करते हैं। ये चीज़ हम समझेंगे कि कौन कौन से मुकदमात लेबर कोर्ट में होते हैं और इसके अलावा कोई दूसरी कोर्ट, सिविल कोर्ट, हाई कोर्ट हम क्यों। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि हम तो एम्प्लॉई हैं, तो क्यों ना हम अपना केस सर्विस ट्रिब्यूनल ले जाएं, पीएसटी ले जाएं, एफएसटी ले जाएं। तो ये सारी चीज़ें ब्रीफली हम डिस्कस करेंगे। और पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2010 जो पंजाब को डील करता है, पंजाब की इस्टेब्लिशमेंट को डील करता है, समझना बहुत ज़रूरी है कि ऐसी इस्टेब्लिशमेंट जिनका सिर्फ पंजाब में ऑफिस है उसको पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2010 डील करेगा और उनके सारे केसेस वर्कमैन के, सीबीए के, रजिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन के, अनफेयर लेबर प्रैक्टिस के, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के सारे ही लेबर कोर्ट में जाएंगे। रेलिवेंट पंजाब की जो लेबर कोर्ट्स हैं उसमें जाएंगे। अगर इसी तरह एक से ज़्यादा सूबों में कोई इस्टेब्लिशमेंट है, पंजाब में है या किसी और सूबे में भी उसका दफ्तर है, तो वो ट्रांस प्रोविंशियल इस्टेब्लिशमेंट बन जाती है, उस पर ये एक्ट अप्लाई नहीं करेगा। वो एक अलहदा एक्ट है, वो इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2012 है। उसके लिए एक अलहदा वीडियो तैयार करेंगे तो ज़्यादा हेक्टिक ना हो जाए, तो हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, लेबर कोड क्या है? पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2010 के तहत एक स्पेशल कोड तैयार की गई है, स्पेशल कोर्ट बनाई गई है जिसमें सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉयज़ के, एम्प्लॉयर के जो भी कंसर्न्स हैं उसकी बाबत ये कोर्ट की जुरिस्डिक्शन है। और अगर किसी एम्प्लॉय को कोई ग्रीवियंस होगा तो ये कोर्ट उनका हल करेगी। कोई इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट हो, उसकी कोई ग्रीवियंस कंप्लेंट हो, कोई उसके साथ ज्यादती हो रही हो, तो ये सारी चीज़ों को कवर करती है, इसका इख्तियार है। तो साथ में ही हम गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, शेयर भी और लाइक भी। लेबर कोर्ट में मुकदमा दायर करने की रीजंस क्या हैं, कब किया जा सकता है? जब फॉर एग्जांपल एक एम्प्लॉय को कोई ग्रीवियंस आ जाता है, कोई शिकायत आ जाती है, तो वो उस शिकायत के हल के लिए अपने मालिक को, आजर को, एम्प्लॉयर को कांटेक्ट करता है कि जी ये मेरा इशू है, आप इसे रिजॉल्व कर दें। अगर वो रिजॉल्व करने में नाकाम होता है तो फिर लेबर कोर्ट में केस फाइल किया जाता है। इसी तरह अगर कोई मजदूर की जो कवानीन है उसकी किसी किस्म की कोई वायलेशन हो जाए तो फिर भी लेबर कोर्ट में रजू किया जा सकता है। कोई इनके दरमियान एम्प्लॉयज़ जैसे सीबीए और एम्प्लॉयर के दरमियान अगर कोई सेटलमेंट हो जाती है, एग्रीमेंट हो जाता है, अगर उसकी वायलेशन हो रही है तो फिर भी लेबर कोड को रुजू किया जा सकता है। बड़ी अहम सेक्शन है सेक्शन 33 ऑफ पीरा, पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2010। इसके तहत कोई भी एम्प्लॉई खुद या बजरिया शॉप स्टीवर्ड अपने किसी भी इशू में, उसको अगर कोई ग्रीवियंस है, शिकायत है, तो वो अपने आजर को रिटर्न एक ग्रीवियंस नोटिस देगा। और वो ग्रीवियंस नोटिस आजर की जिम्मेदारी है कि उसका रिप्लाई विद इन 15 डेज दे। अगर एम्प्लॉय ने खुद दायर किया, अगर शॉप स्टीवर्ड ने दायर किया तो 7 दिन में जवाब दे। अच्छा, इसके बाद ये 15 दिन और 7 दिन जब गुजर जाएं तो 15 उस सूरत में जब एम्प्लॉय खुद ग्रीवियंस अपना नोटिस लेबर एम्प्लॉयर को देगा, और 7 दिन उस सूरत में जब वो थ्रू शॉप स्टीवर्ड या सीबीए अपना ग्रीवियंस नोटिस एम्प्लॉयर को देगा। दोनों सूरत में अलग-अलग टाइम है और अलग-अलग टाइम दोनों सूरत में अगर एक्सपायर हो जाता है तो आजर ने, एम्प्लॉयर ने अगर कोई जवाब नहीं दिया
تو بھی لیبر کوڈ جا سکتا ہے. اگر ایسا جواب دیا ہے جو کہ امپلائی کو پسند نہیں ہے تو بھی لیبر کوڈ جایا جا سکتا ہے. اب لیبر کوڈ کی جورسڈکشن کیا ہے؟ لیبر کوڈ کی واسٹ جورسڈکشن ہے، اسپیشل کورٹ ہے، اسپیشل لاء کے تحت اس کے اختیارات ہیں. ویسے یہ لیبر کوڈ کا جو جج ہوتا ہے وہ سیشن جج ہوتا ہے، حاضر سیشن جج اپنی سروس میں ہوتا ہے، اس کی فل پاورز ہوتی ہیں. وہ انڈسٹریل ڈسپیوٹ ڈیل کر سکتا ہے، گریوینس پٹیشنز لے سکتا ہے، کسی قسم کی شکایت کا ازالہ کر سکتا ہے. پنجاب انڈسٹریل ریلیشن ایکٹ میں کچھ اوفینسز بیان کیے گئے ہیں کہ اس لاء کی اس چیز کی وائلیشن کرنے پہ اتنا جرمانہ، اس پہ اتنی سزا. تو وہ سارے جو اوفینسز ہیں اس کو ڈیل کرنے کا اختیار بھی لیبر کوڈ کے پاس ہے، سبجیکٹ ٹو سرٹن ریسٹرکشن. ایک دو کلازز ہیں جس میں جوڈیشل مجسٹریٹ اور لیبر کوڈ دونوں کو ہی پاورز ہیں. انٹرم ریلیف اور فائنل ریلیف دونوں دے سکتا ہے، سٹے بھی دے سکتا ہے. اور اگر کسی میٹر میں گواہ نہیں آ رہے تو ان کو طلب کر سکتا ہے اور ان کی حاضری کو یقینی بنا سکتا ہے، کوئی ڈاکومنٹ سمن کر سکتا ہے، اور فیصلے کو موسٹ پروبیبلی 90 دن میں ہی جاری کرنا چاہیے. لیکن اس میں جو کامنلی تھوڑا تاخیر ہو جاتی ہے. اچھا، نیکسٹ ہمارا یہ کویسچن ہے کامنلی جو ہمیں آتا ہے، تو اس بیسس پہ یہ ہم نے ساری یہ ویڈیو تیار کی ہے کہ مقدمہ کب دائر کیا جا سکتا ہے. اس کا ہم نے بریفلی تو نیچے اوپر بتا دیا ہے کہ جب خاص ٹائم میں جو 7 دن ان پرسن والے اور 14 دن ان پرسن والے اور 7 دن شاپ سٹیورڈ سی بی اے والے اگر وہ گزر جاتے ہیں، گریوینس ریڈریس نہیں ہوتا، تو لیبر کوڈ جایا جا سکتا ہے. یا اس ڈیسیجن کو جو آجر نے دیا یا ان کا معاملہ حل کرنے کی کوشش کی وہ ورکر کو پسند نہیں آیا تو لیبر کوڈ جایا جا سکتا ہے. اور یہ میکسیمم جو اس کی ٹائم لیمٹ ہے وہ 60 ڈیز ہے. اس کی لمیٹیشن کچھ اس طرح دوبارہ ادھر بتا دیتا ہوں کہ آپ نے جو گریوینس نوٹس ہے وہ 90 ڈیز کے اندر دینا ہے. جب آپ کو گریوینس ارائز ہوا تو اس کے 90 ڈیز کے اندر اندر آپ نے اگر گریوینس نوٹس دے دیا تو دیٹ از ود ان ٹائم. اور جب آپ نے دے دیا اس کے بعد وہ 15 دن آپ نے ویٹ کرنا ہے. ہم لے کر کے چل رہے ہیں جب آپ نے ان پرسن دے دیا تو 15 دن آپ نے ویٹ کرنا ہے. 15 دن ویٹ کرنے کے بعد 16ویں دن چاہے آپ کو وہ انہوں نے کوئی کنوے کیا یا نہ کیا، آپ کو وہ پسند نہیں آیا، نہیں کنوے کیا تو پسند کیا آنا ہے، نہیں کنوے کیا ٹائم ایکسپائر ہو گیا، مینز دیر بائی امپلائر از ناٹ گوئنگ ٹو ڈیسائڈ دی گریوینس نوٹس. تو وہ آپ نے 16ویں دن سے جب 16واں دن جو سٹارٹ ہوگا تو وہ آگے آپ کو 60 ڈیز ملیں گے، انکلوڈیڈ 16th ڈے 60 ڈیز ملیں گے، 60 ڈیز. تو اس کے اندر اندر آپ نے لیبر کورٹ میں رجوع کرنا ہے. اگر آپ ٹائم لیمٹ ہوتے ہیں، ٹائم کراس کر جاتے ہیں، ٹائم باڑ ہو جاتے ہیں، تو یہ بڑا ایک پوزیشن امبیرسنگ ہوتی ہے. کورٹس کو ایکسپلین کرنا بڑا مشکل ہے، بڑا لمبا پیریڈ دیا گیا ہے لاء نے. تو اس چیز کو بڑا اسٹرکٹلی آبزرو کریں. یہ ان چیزوں کو جو ایک عام لے مین ہے، ایک ورکر ہے جس کی گریوینس ہے، وہ نہیں سمجھ پاتا، وہ پیچھے بھاگتا رہتا ہے کہ آج میرا حل کر دیں. وہ سال گزار کے پروفیشنلز کے پاس آتا ہے، پریکٹسنگ لائرز کے پاس آتا ہے تو ٹائم گزر چکا ہوتا ہے. تو لہٰذا ٹائم کو ضرور کنسیڈر کیا کریں، ادروائز آپ کا صرف اس سول گراؤنڈ پہ پٹیشن خارج ہو جاتی ہے. اچھا، لیبر کورٹ کے پاس جب کیس لے کے چلے گئے تو وہ کیا کرے گی؟ وہ ان کو جو ہمارا گریوینس ہے اس کو ریزالو کرے گی، اور اس کا وہ ایک پراپر طریقہ کار ہے. ان کو سمن ہوا، وہ رپلائی فائل کیا، اگر سٹے وغیرہ ہے تو اس پہ بحث ہوگی، پھر ایویڈنس ہوگی پٹیشنر کی جو امپلائی ہے، اور اگر اپنے وہ سپورٹ میں کوئی اور گواہ پیش کرنا چاہتا ہے اسی طرح رسپونڈنٹ کی ہوگی، اور پھر کورٹ اپنی ججمنٹ ڈیسیجن دے دے گی. ان کیس کوئی سزا دے دیتی ہے کورٹ اور وہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے تو وہ کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ اس میں 3 ماہ تک قید، 5 لاکھ روپے تک جرمانہ کر سکتی ہے. یہ لیبر کوڈ کی اتنی اہمیت اس لیے ہے کہ یہ مزدوروں کے حقوق کا تحفظ کرتی ہے اور ڈیسیجن کرتی ہے ود ان ٹائم. جو بھی اس کے پاس گریوینسز چلے جائیں اس کو ود ان ٹائم ڈیسائیڈ کرتی ہے.
अच्छा, ये हमने इस वीडियो को तो कंक्लूड करते हैं, लेकिन आपको एंड पे ये बताते चलते हैं कि हम जो नेक्स्ट वीडियो बनाने जा रहे हैं उस वीडियो में हम ग्रीवियंस नोटिस कैसे तैयार किया जाता है, फिर ग्रीवियंस पिटिशन कैसे तैयार की जाती है, ये आम लेमैन्स को भी समझ आएगी, और हमारे प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं वो अगर सीखना चाहें तो उनके लिए बड़ी अहम वीडियो होने वाली है। इस वीडियो के रिस्पांस में अगर हमें अच्छा कोई रिस्पांस मिलता है कि कुछ लोग हमारी इस काविश को अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो हम ज़रूर नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे और फिर आपको ड्राफ्टिंग भी देंगे, उसके स्पेसिमन्स भी देंगे और वो अटैच भी करेंगे। तो आपका शुक्रिया, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी किया करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।